वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की बीजिंग में चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग ही से अहम मुलाक़ात। पाक चीन दो तरफ़ा ताल्लुक़ात, इलाक़ाई सूरत हाल और आलमी उमूर पर गुफ्तगू। चीन का कहना है कि चीन और पाकिस्तान हर हाल में स्ट्रेटेजिक पार्टनर हैं, बैनुल-अक़वामी और इलाक़ाई मसाइल पर यकसा मौक़िफ़ रखते हैं। पाक चीन वज़ीर ख़ारजा ईरान के मामले पर स्ट्रेटेजिक ताउन को फ़रोग़ देंगे, क़याम अमन के लिए मुश्तरका कोशिशें करेंगे। ख़ित्ते में कशीदगी कम करने के लिए चीन तामीरी किरदार अदा करता रहेगा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार चीनी वज़ीर ख़ारजा की दावत पर एक रोज़ा दौरे चीन पर है। अपना तेल खुद लो, अमेरिका मदद नहीं करेगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बरतानिया और फ्रांस पर बरस पड़े। कहा, बरतानिया और दीगर ममालिक अमेरिका से जेट फ्यूल खरीदें, वरना हिम्मत करके हॉर्मज़ जाकर तेल लेकर आ जाएं। अमेरिका अब हर मुल्क की मदद नहीं करेगा, आपको खुद लड़ना सीखना होगा। अमेरिका अब आपकी मदद के लिए मौजूद नहीं होगा, बिल्कुल उसी तरह जैसे आप हमारे लिए मौजूद नहीं थे। सदर ट्रंप ने फ्रांस पर शदीद तनकीद करते हुए कहा कि फ्रांस ने इसराइल जाने वाले फौजी सामान से लदे तैयारों को अपनी फ़ज़ाई हदूद में परवाज़ की इजाज़त नहीं दी। फ्रांस ने ईरान के खिलाफ बहुत कम ताउन किया। अमेरिकी सदर ट्रंप आबनाए हुर्मुज़ खोले बगैर ही जंग ख़त्म करना चाहते हैं। अमेरिकी अखबार का ट्रंप इंतज़ामिया के अहदेदार के हवाले से दावा। रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप अपने मुशीरों को बता चुके कि वो आबनाए हुर्मुज़ खोलने का पेचीदा ऑपरेशन बाद में करने पर गौर कर रहे हैं। एक बयान में सदर ट्रंप का कहना है कि ईरान में हुकूमत तब्दील हो चुकी है, हम नए लोगों के साथ मामला तय कर रहे हैं। एक हफ्ते में मालूम हो जाएगा कि ईरानी स्पीकर ग़ालिबाफ अमेरिका के साथ काम करने पर तैयार हैं या नहीं। तर्जुमान व्हाइट हाउस का कहना है कि अमेरिकी सदर ट्रंप ईरान मुआहिदा 6 अप्रैल की डेडलाइन से पहले करना चाहते हैं। साथ ही सदर ट्रंप को इस बात में भी दिलचस्पी है कि खलीजी ममालिक ईरान जंग के अखराजात में अपना हिस्सा डालें। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरग़ची ने कहा है कि अमरीकी फोर्सेस के खित्ते से निकलने का वक्त आ गया है। देखें हमने उनकी फ़ज़ाई कमान के साथ क्या किया। ईरान की कार्रवाइयाँ दुश्मन जारह क़ुव्वतों के ख़िलाफ़ हैं। जारह दुश्मन न ही अरबों का एहतराम करते हैं, न ईरानियों का, न वो सिक्योरिटी दे सकते हैं। ईरान सऊदी अरब का एहतराम करता है और उसे बिरादर मुल्क समझता है। खलीज में 2 बहरी जहाज़ों पर हमले। पहला हमला दुबई पोर्ट पर खड़े कुवैत के बड़े ऑयल टैंकर पर हुआ। हमले से ऑयल टैंकर के अगले हिस्से पर आग लग गई, आग पर काबू पा लिया गया। दूसरा हमला सऊदी अरब के शहर रास तनूरा के करीब लाइबेरिया के परचम बरदार जहाज़ पर हुआ। जहाज़ के करीब 2 मिसाइल समंदर में गिरे, हमले के तमाम अफराद महफूज रहे। दुबई की सबसे बड़ी पोर्ट जबल अली दुबई मीडिया सिटी में भी धमाकों की शदीद आवाज़ें। सऊदी वज़ारत दिफा का रियाद की तरफ से आने वाले 3 बैलिस्टिक मिसाइल फ़ज़ा में तबाह करने का दावा। सऊदी अरब के प्रिंस सुल्तान एयरबेस पर हमले के बाद अमरीकी एयरबॉक्स तैयारे की तबाहशुदा तस्वीर सामने आ गई। खाम तेल की सप्लाई पर तशवीश बरकरार। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में इजाफा। ब्रेंट $113 से $115 फी बैरल हो गया। अमरीकी खाम तेल की कीमत भी $105 तक चली गई। ईरान जंग से मुतालिक मतज़ाद खबरों पर एशियाई स्टॉक मार्केटों का मिला जुला रद्द-ए-अमल। पाकिस्तान में 100 इंडेक्स 1900 पॉइंट्स इजाफे से 1,48,743 पॉइंट्स पर देखा गया। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल का अमरीका पर भी असर। अमरीका में पेट्रोल की फी गैलन कीमत 4 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। $4 फी गैलन से तजावुज़ कर गई। अमरीकी एनर्जी इंफॉर्मेशन एडमिनिस्ट्रेशन के मुताबिक इससे कबल अगस्त 2022 में ये कीमतें $4 से ऊपर गई थीं। अमेरिकन ऑटोमोबाइल एसोसिएशन के मुताबिक फरवरी के आखिर में ये कीमत $3 से भी कम थी। मुत्तहिदा अरब इमारात में भी पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफा। पेट्रोल 30%, डीजल की कीमतों में 70% का इजाफा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की तुर्क वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक गुफ्तगू। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक तुर्क वज़ीर ख़ारजा ने इस्लामाबाद में पुरतपाक मेज़बानी पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर ख़ारजा इजलास के दौरान पाकिस्तान की मेहमान नवाजी को सराहा।
پاکستان میں ایران کے سفیر رضا میری مقدم کا ایران جنگ کے خاتمے کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششوں کا خیر مقدم، خطے میں امن کی بحالی اور پائیدار استحکام کے لیے پاکستان کی کوششوں کو قابل ستائش قرار دیا، علاقائی استحکام اور دیر پا امن کے لیے سفارتی اصولوں پر مبنی حل کو ناگزیر کہا۔ اسلام آباد پولیس نے کاروباری شخصیت عامر شہزاد اوان کے قتل میں ملوث تمام ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلعت چودھری نے کہا کہ 2 روز قبل ہوئے واقعے کو 24 گھنٹے گزرنے سے پہلے تمام ملزمان گرفتار کیے گئے۔ واقعے میں منصور خان گینگ ملوث ہے۔ گینگ کا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے۔ افغان شہری بھی شامل ہیں۔ ہم نے ملزمان کو کراچی سے خیبر کے درمیان پکڑا۔ اسلام آباد میں گزشتہ سال کی نسبت 63% بڑے جرائم میں کمی واقع ہوئی۔ یہ کیس پورے پاکستان لیول کا کیس تھا۔ آئی جی اسلام آباد نے کہا کہ پولیس جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے قاتلوں تک پہنچی۔ تحقیقات کے لیے 6 جگہوں کی جیو فینسنگ کی گئی۔ گلوکار علی ظفر میشا شفیع کے خلاف حد تک کہ عزت کا کیس جیت گئے۔ عدالت کا گلوکارہ میشا شفیع کو 50 لاکھ روپے ہرجانہ ادا کرنے کا حکم۔ ایڈیشنل سیشن جج لاہور نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ علی ظفر نے میشا شفیع کے خلاف 100 کروڑ روپے ہرجانے کا دعویٰ کر رکھا تھا۔ میشا شفیع نے علی ظفر پر جنسی ہراسانی کا الزام لگایا تھا۔ کیس میں مجموعی طور پر 20 گواہوں کے بیانات قلم بند کیے گئے۔ بال ٹیمپرنگ پر فخر زمان 2 میچز کے لیے معطل۔ میچ ریفری نے سماعت کے بعد فیصلہ سنا دیا۔ پی سی بی کے مطابق فخر زمان کو بال ٹیمپرنگ سے متعلق آرٹیکل کی خلاف ورزی پر سزا سنائی گئی۔ بال ٹیمپرنگ لاہور قلندرز اور کراچی کنگز کے میچ کے دوران رپورٹ ہوئی۔ فخر زمان ملتان سلطانز اور اسلام آباد یونائیٹڈ کے خلاف لاہور قلندرز کے میچز نہیں کھیل سکیں گے۔ پنجاب، بلوچستان، گلگت بلتستان میں سرکاری اور نجی تعلیمی ادارے کل سے کھلیں گے۔ ہفتے میں 5 دن فزیکل کلاسز ہوں گی۔ سندھ حکومت کا بھی کل سے فزیکل کلاسز کی بحالی کا اعلان۔ سینئر وزیر شرجیل میمن نے کہا ہے کہ اسکول، کالجز اور جامعات میں تدریسی عمل کل سے بحال ہو جائے گا۔ آن لائن کلاسز کی بجائے فزیکل کلاسز ہوں گی۔ صوبے میں ہفتے کے دن تعلیمی ادارے بند رہیں گے۔ تعلیمی ادارے جاری بحران کے پیش نظر 9 مارچ کو حکومت کے کفایت جاری اقدامات کے تحت بند کیے گئے تھے۔ وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی کا کہنا ہے کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن لگانے کا فیصلہ نہیں ہوا۔ اسمارٹ لاک ڈاؤن پر صوبوں کی رائے مختلف ہے۔ ہم کبھی ایسے کسی فیصلے کا حصہ نہیں بنے جو عوام پر بوجھ بنے۔ بولے کے پی میں 1000 ارب سے زیادہ NFC ایوارڈ نہیں دیا جا رہا۔ بیرسٹر گوہر کا واٹس ایپ ہیک ہو گیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا کہنا ہے کہ یہ آج صبح پیش آیا واقعہ۔ ہیکرز کی جانب سے رقوم مانگی جا رہی ہیں۔ تمام مالی درخواستوں کو نظر انداز کیا جائے۔ انہوں نے متعلقہ حکام سے رجوع کر لیا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی غیر قانونی پاکستانی شہریت حاصل کرنے والوں کو نیشنل ڈیٹا بیس سے نکالنے کی ہدایت۔ نادرا ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، کہا غیر قانونی طور پر آنے والے غیر ملکیوں کے انخلا میں نادرا اداروں کو معاونت فراہم کرے۔ وزیر داخلہ کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ نادرا کی جانب سے فوت ہونے والے لاکھوں افراد کے شناختی کارڈ منسوخ کیے گئے ہیں۔ پی ٹی کے تعاون سے ان افراد کے ناموں پر جاری موبائل سمز کو بھی بلاک کیا جا رہا ہے۔ اور HBL PSL 11 میں اسلام آباد یونائیٹڈ اور پشاور زلمی آج لاہور میں مد مقابل ہوں گے۔ میچ جیو سپر اور ڈیجیٹل ایپ مائیکرو سے براہ راست نشر کیا جائے گا۔